प्रेज़ द लॉर्ड दोस्तों दुआ के बाद मसीहों का दूसरा बड़ा हथियार रोज़ा है, जिसको कि हम शैतान और इब्लीस के खिलाफ इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों रोज़ा बेमकसद नहीं होना चाहिए, यानी हमारे पास कोई पर्पस होना चाहिए जिसके लिए कि हम रोज़ा रखें। बगैर मकसद के रोज़ा नहीं रखा जाता। अगर कोई मसीह बहन भाई ये सोचता है कि खुदावंद यीशु मसीह ने 40 दिन रोज़े रखे, इसीलिए हम भी 40 रोज़े रखते हैं, तो दोस्तों ये बिल्कुल हमाकत है। खुदावंद यीशु मसीह ने 40 दिन रोज़े नहीं रखे, बल्कि 40 दिन का एक ही रोज़ा रखा, और वो खुदावंद यीशु मसीह के अपने लिए था, ताकि वो खुदा बाप से ताकत को हासिल करें, ताकि वो शैतान और इब्लीस से जिस वक़्त आजमाए जाएं तो उस पर फतह और जय पा सकें। दोस्तों खुदावंद यीशु मसीह ने कभी भी नहीं कहा कि जैसा रोज़ा मैंने रखा तुम भी ऐसा ही रोज़ा रखना। लेकिन दोस्तों खुदावंद यीशु मसीह हमें रोज़े के बारे में तालीम भी देते हैं कि मसीहों को रोज़ा रखना चाहिए। और दोस्तों आज बहुत से मसीह बहन भाई बगैर मकसद के रोज़ा रखते हैं और नहीं जानते कि सही मकसद क्या होना चाहिए। मसीही लोग किस मकसद के लिए रोज़ा रख सकते हैं और मसीहों को किस तरह से रोज़ा रखना चाहिए। खुदावंद यीशु मसीह इसके बारे में हमें क्या सिखाते हैं, आइए खुदावंद यीशु मसीह की अपनी ज़ुबानी सुनते हैं। खुदावंद यीशु मसीह ने मत्ती की अंजील उसका 6 बाब और उसकी 16वीं आयत में फरमाया, और जब तुम रोज़ा रखो तो रियाकारों की तरह अपनी सूरत उदास न बनाओ, क्योंकि वो अपना मुंह बिगाड़ते हैं ताकि लोग उनको रोज़ादार जाने। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि वो अपना अजर पा चुके। बल्कि जब तू रोज़ा रखे तो अपने सर में तेल डाल और मुंह धो, ताकि आदमी नहीं बल्कि तेरा बाप जो पोशीदगी में है तुझे रोज़ादार जाने। इस सूरत में तेरा बाप जो पोशीदगी में देखता है तुझे बदला देगा। दोस्तों जैसा कि मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि बगैर मकसद के रोज़ा नहीं रखा जाता। मसीहों के पास कोई पर्पस ज़रूर होना चाहिए जिसके लिए कि वो रोज़ा रखें। आइए बाइबल मुकद्दस से कुछ ऐसे पर्पस देखते हैं, कुछ ऐसी वजूहात देखते हैं जिनके लिए बाइबल मुकद्दस हमें रोज़ा रखने के लिए कहती है। दोस्तों सैमुअल नबी ने अपने गुनाहों की माफ़ी के लिए रोज़ा रखा, जिसको कि हम सैमुअल 7वां बाब और उसकी 6ठी आयत में पढ़ते हैं। दोस्तों हम भी अपने गुनाहों की माफ़ी के लिए खुदावंद के हजूर रोज़ा रख सकते हैं। दोस्तों जो दूसरा पर्पस है वो है किसी दुश्मन के खिलाफ जंग के लिए। दोस्तों सैमुअल नबी जिस वक्त जंग के लिए गया तो उसने रोज़ा रखा, क्योंकि वो अपने दुश्मन के खिलाफ जंग पर फतह और जय पाना चाहता था। दोस्तों हमारी जंग इंसान के साथ नहीं बल्कि इब्लीस और शैतान के साथ है, और हम इब्लीस और शैतान पर फतह और जय पाने के लिए रोज़ा रख सकते हैं, जिस तरह सैमुअल नबी ने भी रोज़ा रखा। जो तीसरा मकसद है वो है कि आने वाली किसी आफत को टालने के लिए। दोस्तों हमारी ज़िंदगी में बहुत से बुरे वक्त आते हैं। दोस्तों हमें रोज़ा रखना चाहिए कि हमारी ज़िंदगी में बुरे वक्त ना आए, और जो आफत हमारे ऊपर आने वाली है वो रोज़ा रखने से टल सकती है, जिस तरह से यूना ने रोज़ा रखा और उस पर आने वाली आफत टल गई। दोस्तों जो चौथा मकसद है वो है अपने आप को सज़ा देने के लिए। हम इंसान होते हुए दोस्तों बहुत से गुनाह करते हैं। अगर हमें ये बात फील हो कि हमने गुनाह किया है तो दोस्तों हमें रोज़ा रखना चाहिए, ताकि खुदा हमारे गुनाहों को माफ़ कर सके, और हम इस तरीके से अपने आप को सज़ा देकर खुदा से माफ़ी हासिल करते हैं। दोस्तों जो 5वां मकसद है वो है किसी गलत बात की दुरुस्तगी के लिए, किसी गलत बात की करेक्शन के लिए। दोस्तों हमारी ज़िंदगी में बहुत सी गलत चीज़ें होती हैं। हम अपनी ज़िंदगी में से उन गुनाहों को करेक्ट करने के लिए, उनकी करेक्शन करने के लिए खुदा के हजूर रोज़ा रख सकते हैं, ताकि खुदा हमारी गलतियों को हमारी ज़िंदगी में से निकाले। और मेरा बड़ा ईमान है कि जिस वक्त हम इस मकसद से रोज़ा रखते हैं तो खुदावंद हमारी ज़रूर गलतियों को माफ़ करते हैं और हमें अपनी गलतियों में करेक्शन करने का मौका देते हैं। दोस्तों जो रीज़न नंबर 6 है रोज़ा रखने का वो है कि कलाम का भेद समझने के लिए। आज बहुत से मसीह बहन भाई खुदावंद के पाक कलाम को पढ़ते हैं लेकिन इसको समझ नहीं पाते। तो दोस्तों अगर आप खुदावंद के पाक कलाम को समझना चाहते हैं और आपको नहीं समझ आती तो आप इस मकसद के लिए भी रोज़ा रख सकते हैं कि खुदावंद का पाक कलाम हमें अच्छे तौर पर समझ आए। जिस तरह से दानियल नबी ने खुदा के पाक कलाम का भेद समझने के लिए रोज़ा रखा, मसीहों को भी रोज़ा रखना चाहिए। दोस्तों जो रीज़न नंबर 7 है वो है कि खुदा की मर्ज़ी को मालूम करने के लिए। दोस्तों आज बहुत से मसीह बहन भाई अपनी ज़िंदगी में खुदा की मर्ज़ी को नहीं जानते कि खुदा उनकी ज़िंदगी से क्या चाहता है। दोस्तों हमें रोज़ा रखना चाहिए ताकि हम खुदा की मर्ज़ी को जान सकें, और जिस वक्त हम रोज़ा रखेंगे और दुआ में वक्त गुजारेंगे
اور جو طریقہ کار خداوند یسوع مسیح نے متی کی انجیل میں بتایا اس طریقے پر چلیں گے تو ضرور خداوند ہماری دعا کو سنیں گے اور ہمارے روزے کو بھی قبول کریں گے۔ دوستو جو ریزن نمبر 8 ہے وہ ہے کہ کسی خاص دعا کے لیے جو کہ ضرور سنی جائے۔ دوستو ہماری زندگی میں بہت سے ایسے وقت آتے ہیں جس وقت کے دوستو ہمیں دعا کرنے کی ضرورت پڑتی ہے، تو ہمیں دوستو اس خاص دعا کے لیے روزہ رکھنا چاہیے تاکہ خدا ہماری دعا کو جلد سنے۔ اور دوستو جس وقت ہم روزہ رکھتے اور اپنی جسموں کو اپنی جان کو دکھ دیتے ہیں تو دوستو خدا بھی ہمارے روزے کی قدر کرتا ہے، لیکن یہ بائبل مقدس کے مطابق بھی ہونا چاہیے اور ضرور اس کے پیچھے کوئی مقصد بھی ہونا چاہیے۔ دوستو جو ریزن نمبر 9 ہے وہ ہے کہ بیماری سے شفا پانے کے لیے۔ آج بہت سے مسیح بہن بھائی جس وقت بیمار ہوتے ہیں تو پادریوں کے پاس جانا شروع کر دیتے ہیں۔ دوستو پادریوں کے پاس جانا غلط بات نہیں ہے، لیکن دوستو ہمیں خود روزہ رکھنا چاہیے اور خدا سے دعا کرنی چاہیے کہ خدا میری زندگی میں جو بیماری ہے، میری زندگی میں جو تکلیف ہے، ہو سکتا ہے وہ آپ کے کسی گھر والے کی زندگی میں ہو سکتا ہے آپ کے کسی دوست کی زندگی میں کوئی بیماری ہو اور وہ شفا کو حاصل کرنا چاہتا ہو، دوستو آپ اس کے لیے روزہ رکھ سکتے ہیں، کیونکہ خداوند کے پاک کلام میں لکھا ہے کہ راست باز کی دعا سے بہت کچھ ہو سکتا ہے۔ دوستو جو ریزن نمبر 10 ہے وہ ہے کسی بدروح کو نکالنے کے لیے۔ آج بہت سے مسیح بہن بھائی اپنی زندگی میں غلطی کرتے ہیں جس کی وجہ سے کہ بیڈ سپیرٹ، بری روحیں ان کو تنگ کرنا شروع کر دیتی ہیں۔ دوستو ہمیں بری روحوں کو نکالنے کے لیے اور ان سے بچنے کے لیے بھی روزہ رکھنا چاہیے۔ کوئی بھی مسیح بہن بھائی بیڈ سپیرٹ کو یا بری روحوں کو جھٹلا نہیں سکتا۔ دوستو خداوند کا پاک کلام ہمیں صاف بتاتا ہے کہ یہ چیزیں موجود ہیں اور مسیحوں کو ان کی زندگی گزارنے سے روکتی ہیں۔ تو دوستو اگر آپ کسی بدروح کو نکالنا چاہتے ہیں تو آپ اس کے لیے روزہ رکھ سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ کا پادری یا مبشر ہونا ضروری نہیں، ایک عام مسیحی بھی روزہ رکھے تو خداوند اس کی بھی دعا کو ضرور سنیں گے۔ اور دوستو جو ریزن نمبر 11 ہے وہ ہے کہ اپنی روحانی ٹھنڈک کو دور کرنے کے لیے۔ دوستو آج جس دور میں ہم زندگی کو گزار رہے ہیں بہت سے مسیح بہن بھائیوں کی محبت خدا کے لیے ٹھنڈی ہو چکی ہے، تو دوستو ہم اس میں سرگرم ہونے کے لیے، خداوند کی محبت میں سرگرم ہونے کے لیے روزہ رکھ سکتے ہیں تاکہ خداوند ہمیں اپنے پاک کلام کی سمجھ دے اور ہمیں اپنے پاک کلام کی بھوک اور تڑپ دے تاکہ ہم ہر روز خداوند سے دعا کریں اور ہر روز اس کے آگے جھکیں۔ جو مسیح بہن بھائی ایسا نہیں کر پاتے ان کو اپنی روحانی ٹھنڈک کو دور کرنے کے لیے خداوند کے حضور ضرور روزہ رکھنا چاہیے اور اس کے لیے دعا بھی کرنی چاہیے۔ دوستو جو ریزن نمبر 12 ہے وہ ہے کہ دوسروں کی کسی خاص درخواست کے لیے۔ اکثر دوستو ہماری زندگی میں ایسا ہوتا ہے کہ لوگ ہمیں کہتے ہیں کہ بھائی ہمارے لیے دعا کرنا۔ آپ کو بھی بہت سے لوگ کہتے ہوں گے، لیکن دوستو جس وقت آپ کی وہ دعا نہ سنی جائے دوستو اس وقت آپ کو روزہ رکھنے کی ضرورت ہے تاکہ خداوند اس درخواست کو جو کہ آپ کے پاس دعا کی آئی ہے اس کو خداوند جلد پورا کریں۔ خداوند یسوع مسیح نے لوکا کی انجیل اس کا 5واں باب اور اس کی 34ویں سے 35ویں آیت میں کہا کہ کیا جب تک دلہا براتیوں کے ساتھ ہے براتی روزہ رکھ سکتے ہیں، لیکن وہ دن آئے گا جس دن دلہا ان سے جدا کیا جائے گا، اس وقت اور اس دن وہ روزہ رکھیں گے۔ دوستو مسیحوں کو روزے کی اہمیت کو، اس کی امپورٹنس کو سمجھنا چاہیے اور ہر مسیحی کو بائبل مقدس کے مطابق روزہ رکھنا چاہیے۔ دوستو مسیحوں پر 40 روزے فرض نہیں جو کہ مسیحی قوم ہر سال مناتی ہے۔ دوستو ہمیں ایسے تہوار کو نہیں منانا چاہیے جو کہ انسانی سوچ سے بنایا گیا ہے۔ دوستو خداوند یسوع مسیح ہمیں روزہ رکھنے کے لیے ضرور کہتے ہیں، لیکن وہ خداوند کے پاک کلام کے مطابق ہونا چاہیے اور ایک مسیحی سال میں جس دن چاہے اس دن روزہ رکھ سکتا ہے، لیکن اس کے لیے ہمارے پاس کوئی مقصد ضرور ہونا چاہیے۔ دوستو کوئی انسان روزہ رکھ کے خدا کو یا یسوع کو خوش نہیں کر سکتا، اسی لیے بغیر مقصد کے روزہ نہیں رکھا جاتا اور نہ ہی کوئی خدا اور یسوع کے لیے کچھ کر سکتا ہے۔ اگر کوئی مسیح بہن بھائی ایسا سوچتا ہے کہ میں اپنی زندگی میں خدا کے لیے روزہ رکھتا ہوں تو دوستو خدا کو ہمارا روزہ بالکل نہیں پسند اور نہ ہی خدا کو ایسے روزے کی ضرورت ہے۔ تو دوستو مسیحی روزے کی اصل اہمیت کو جانیں اور اس ہتھیار کو شیطان اور ابلیس اور اپنی تمام پریشانیوں کے خلاف استعمال کریں۔ خداوند آپ سب کو اس ویڈیو کے وسیلہ سے بہت برکت دے اور مسیحی روزے کے صحیح اور اصل مقصد کو جاننے کے لیے آپ کی بڑی مدد اور رہنمائی کرے۔ خداوند آپ سب کو بہت برکت دیں۔ گاڈ بلیس یو آل، آمین۔